प्राइम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन ने एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। डीसीओ पेशावर सिराज अहमद खान हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम पेशावर की सिक्योरिटी के इंतजामात के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं। सिराज साहब, ये बताइए कि गुज़श्ता कई दिनों से पेशावर में जो सूरत हाल है वो निस्बतन बेहतर है। इस वक्त एंट्री पॉइंट्स पे क्या सूरत हाल है जहाँ पे नाके लगे हुए हैं? जावेद साहब, ये जो है ना पेशावर, जिस तरह आपको मालूम है हमारे इर्द गिर्द जो है ना ट्राइबल बेल्ट है, एफआर पेशावर है, एफआर कोहाट है, बाड़ा है, वहाँ पे तकरीबन हमारी बहुत ज़्यादा सख्त चेकिंग हो रही है और हमने चेक पोस्टें कायम की हुई है और वहाँ उस चेक पोस्टों पे जो है ना हमने नफरी भी ज़्यादा की हुई है, बल्कि हमारी खुसूसी तवज्जो इस बात पर होगी ताकि कोई वहाँ पे सख्त किस्म की चेकिंग हो ताकि पेशावर को कोई इस किस्म की अच्छा एंट्री न सिराज हो। साहब, ये जो मुख्तलिफ जो नाके लगे होते हैं, इसमें अवाम को बड़ी शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। बाज़ मरीज़ होते हैं, लोगों को बाज़ औक़ात जल्दी होती है, तो किस तरह से मुमकिन बनाएंगे कि नाकों में अवाम को मुश्किलात का सामना ना करना पड़े? हाँ बिल्कुल, ये आपने सही फरमाया। हमारी इस किस्म की हिकमत अमली होगी कि मतलब है कि प्रॉपर सर्च होगा और सर्च के बाद जो है ना उसकी एंट्री पेशावर सिटी में अलाउ होगी और चेक पोस्ट पे जो भी अमला होगा वो अपने आप को मुतमईन करेगा और जो ही हो मुतमईन हो जाए, क्योंकि इसमें कुछ बीमार भी आएंगे तो इस किस्म की हमारी जो है ना इस किस्म की वो हम नहीं करेंगे कि किसी बीमार को या किसी एमरजेंसी वाले पेशेंट्स को मुश्किल पेश आ जाए। बहुत बहुत शुक्रिया सिराज अहमद खान साहब, डीसीओ पेशावर हमसे गुफ्तगू कर रहे थे और वो कह रहे थे कि मुहर्रम उल हराम के हवाले से खुसूसी इंतजामात किए जा रहे हैं सिक्योरिटी के हवाले से पेशावर में। और अब हम बात करेंगे रिफॉर्म जीएसटी के हवाले से। इस वक्त हुकूमत को शदीद मुश्किलात का सामना है क्योंकि इत्तेहादी जमातें भी हुकूमत के लिए रिफॉर्म जीएसटी के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही हैं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, अवामी नेशनल पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, ये वो जमातें हैं जो इत्तेहादी हैं, लेकिन इसके बावजूद ये तहफ़्फ़ुज़ात रखती हैं और हुकूमत को इस वक्त शदीद मुश्किलात का सामना है कि वो किस तरह से अपने इत्तेहादियों को और दीगर जमातों को कन्विंस कर पाएँ। इसके साथ साथ अपोजिशन ये कहती है कि इस मुख्तलिफ सरकारी इदारों में 300 से 400 अरब रुपए की करप्शन हो रही है। इस करप्शन को रोका जाए तो वहां से भी ज़राए पैदा किए जा सकते हैं। क्या सूरत हाल है, इसी पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर पीपल्स पार्टी की सेक्रेटरी इत्तलात मोहतरमा फौजिया वहाब ने। बहुत बहुत शुक्रिया फौजिया वहाब साहिबा। अपोजिशन कहती है कि 300 से 400 अरब रुपए की पिलफरेज हो रही है सरकारी इदारों में। हुकूमत में क्या ये सोच भी पाई जाती है कि इन इदारों से करप्शन खत्म की जाए? ये मैं सुनती रहती हूँ, लेकिन आप मुझे बताइए ये क्या मसले का इलाज है? आप नहीं समझते हैं कि हमें अपने पैरों पे खड़ा होना चाहिए और हमें बहुत से लोग हैं जो इस मुल्क में टैक्स नहीं देते हैं, वो उनको टैक्स अदा करना चाहिए। क्या ये टाइम नहीं आ गया है? पिलफरेज यकीनन होगी। देखिए, करप्शन एक ऐसी चीज है जिसका कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी पहली तकरीर में जिक्र किया था, जो 11 अगस्त 1947 को उन्होंने दी थी। और अक्टूबर 1947 में पहला लेजिस्लेटिव बिल जो आया था वो यही था, टू इरेडिकेट करप्शन। लेकिन बदकिस्मती से 63 साल गुजरने के बावजूद हमने इस वबाल को खत्म नहीं किया, बल्कि ये अफसोस का मुकाम है, ये फैलता चला गया। अब बात आ रही है आपकी कि 400 अरब की पिलफरेज है या 500 अरब की पिलफरेज है या कोई सा भी एक्स अमाउंट है। देखिए, कोई भी चीज को खत्म होते होते एक वक्त लगता है। पहला हमारा टारगेट ये है कि अब जो भी महसूलाती निज़ाम होगा वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी की बुनियाद पर होगा, वो ऑटोमेटेड होगा। अब तक जितने भी काम हुए हैं टैक्सेशन के, वो मैन्युअल हुए हैं। अब जो हम करने जा रहे हैं वो ऑटोमेशन। जैसे ही ये बिल पास हो जाता है तो इसकी ऑटोमेशन शुरू हो जाएगी और इस ऑटोमेशन सिस्टम जब हम इसको नाफिज कर देंगे तब इसका कलेक्शन शुरू हो जाएगा और उम्मीद ये है कि मार्च तक ये सिस्टम बन जाएगा जिससे लोगों को आसानी हो जाएगी। देखिए, यही मॉडर्न टेक्नोलॉजी थी जो कस्टम्स के सिलसिले में भी इस्तेमाल हुई। आपको मालूम है कि कस्टम जो है वो कहा जाता था बदनवानियों का मरकज। जो भी कस्टम ऑफिसर हुआ तो उसके बारे में कहते थे हाजा मिन फजले रब्बी। लेकिन जब कस्टम्स एफबीआर ने कस्टम्स में पैक्स को इंट्रोड्यूस करवाया और तमाम चीज़ों को कंप्यूटराइज करवाया और ऑटोमेशन करवाई, तो आपने देखा है कि वहाँ पर करप्शन जो है बहुत हद तक ख़त्म हो गई है। मैं ये तो नहीं कह सकती हूँ कि यकसर ख़त्म हो गई है या मुकम्मल तौर पर उसका खात्मा हो गया है, लेकिन मैं समझती हूँ कि अब बदउनवानी का एलिमेंट कम हो गया है। इसी तरीके से अगर ये बिल पास हो जाता है और हम इसको ऑटोमेटेड सर्विसेज में लेकर आ जाते हैं
تو میں سمجھتی ہوں یہ بہت سارے شکوک و شبہات یا جو پلفریج کرنے کے جو ایونیوز موجود تھے وہ ختم ہو جائیں. اچھا، یہ تو پلفریج کی بات ہو گئی. اب آپ یہ فرمائیے گا کہ جو آپ کی اتحادی جماعتیں ہیں، آپ ان کو کس حد تک کنونس کر پائے ہیں؟ کیونکہ ظاہر ہے ایم کیو ایم کے تو بڑے شدید تحفظات ہیں اس بل کے حوالے سے. جی، ان کا اعتراض ہے اور اس کو اب دیکھا جا رہا ہے، لیکن انہوں نے اس کی سپورٹ کو مشروط کر دیا ہے کہ جی جب تک آپ ایگریکلچر پہ ٹیکس نہیں لگائیں گے اس وقت تک وہ اس بل کو پاس نہیں ہونے دیں گے. تو میں آپ کی توسط سے یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ دیکھیے ایک تو یہ بل کوئی نیا بل نہیں ہے، یہ جو ریفارمز ہونے جا رہے ہیں یہ بھی کوئی نئی چیز نہیں ہے. 1990 میں یہ سیلز ٹیکس ایکٹ کے تحت جی ایس ٹی کا آغاز ہوا تھا اور اس کے تحت مینوفیکچرنگ لیول پہ اور امپورٹرز لیول پر گڈز پر ٹیکس لگتا تھا 17 سے 25% کے درمیان. اب اس میں ہوا یہ کہ پچھلے 20 سالوں میں بجائے اس کے کہ ہم اپنے محصولات کے نظام کے دائرہ کار کو وسیع کرتے، ہم اس کو محدود سے محدود کرتے چلے گئے اور ہم نے مختلف طریقوں سے چھپ کے ساز باز کر کے ادھر ادھر سے ہم نے ایگزیمپشنز لے لی. ہونا یہ چاہیے تھا کہ 20 سال کے عرصے میں ہمارے پاس ایک بڑا نیٹ ورک ہونا چاہیے تھا، ہمارا جو ٹیکس نیٹ تھا اس کو وسیع تر ہونا چاہیے تھا، وہ نہیں ہو سکا. اب یہ مجھے بتائیے یہ کہاں کا انصاف ہے کہ کنزیومر تو سارا بوجھ اٹھائے، لیکن جو سپلائی آف چین ہے، چین آف سپلائی ہے، اس میں آپ نے دیکھا ہے کہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ مینوفیکچرر اور امپورٹر وہ تو ٹیکس ادا کرتا ہے، لیکن جو آپ کا مارکیٹنگ کرنے والا ہے، جو آپ کا خدا بھلا کرے ہول سیلر ہے، ڈیلر ہے، ریٹیلر ہے، یہ سارے کے سارے ٹیکس نیٹ میں نہیں تھے. اب اس بل کا مقصد بنیادی طور پر دو چیزیں ہیں کہ ایک تو ہمیں دائرہ کار کو وسیع کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لے کر آنا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں اپنی اکانومی کو ڈاکیومنٹ کرنا ہے. ابھی بھی ہماری جو اکانومی کا سائز ہے وہ $165 ارب ہے. سوچئے جب یہ مکمل طور پر ہماری معیشت ڈاکیومنٹ ہو جائے گی تو اس کا سائز اچھا فوزیہ صاحبہ، زرعی ٹیکس کے حوالے سے ایم کیو ایم کے تحفظات ہیں، آپ کا موقف اس پہ کیا ہے؟ یعنی ایگریکلچر ٹیکس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کا موقف کیا ہے؟ کیا یہ ہونا چاہیے؟ دیکھیے جی، زراعت بنیادی طور پر یہ پروونشل ٹیکسز رہے ہیں. دو چیزیں ہیں جو کہ ہمیشہ سے پروونسز کے پاس رہی ہیں، ایک آپ کا ایگریکلچر اور دوسرا آپ کا پراپرٹی. یہ دونوں ٹیکسز جو ہیں وہ آپ کو پروونسز کے ہاتھ میں رہی ہیں. اب یہ پروونسز کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کو انفورس کریں. ہاؤ ایور اس نئے جو بل ہم لے کر آ رہے ہیں آر جی ایس ٹی جس کو کہتے ہیں، اس میں پہلی دفعہ ہم کچھ ایسے آئٹمز ہیں جس پر اب تک لوگوں نے ایگزیمپشنز لی ہوئی تھی اور جس کا کوئی فائدہ عوام کو ایس سچ نہیں ہو رہا تھا. فائدہ ان کو پروفٹ میکنگ جو انڈسٹریز تھی ان کو ہو رہا تھا. اس میں جیسے فرٹیلائزر ہے، پیسٹی سائڈز ہیں، اب ان پر بھی ٹیکس لگے گا تاکہ یہ نہ ہو کہ صرف ایک طبقہ جو ہے وہ ٹیکس ادا کرے اور ایک طبقہ جو ہے وہ بالکل تمام ٹیکسوں سے بریوز جمع ہو. تو پہلا قدم جو ہے اس سلسلے میں ٹیکس زراعت کو ٹیکس نیٹ میں بہت لانے بہت کے شکریہ لیے فوزیہ یہ ہے وہاب کہ صاحبہ، ہم پیپلز پارٹی کی سیکرٹری اطلاعات ہم سے گفتگو کر رہی تھی اور اپنے خیالات کا اظہار کر رہی تھی ریفارم جی ایس ٹی کے حوالے سے. اگر آپ اپنی رائے یا کوئی کامنٹ ہم تک بھیجنا چاہتے ہیں تو ہمیں لکھیے. ہمارا ای میل ایڈریس ہے nw@duniatv.tv. پروگرام نیوز واچ سے جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.